अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। टिकटॉक पे आजकल इस तरह की वीडियो का काफ़ी सारा ट्रेंड चल रहा है और बहुत से लोग जो है इसके बारे में जानना भी चाहते हैं, लेकिन कोई उनको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन नहीं दे रहा। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इस तरह की वीडियो आप किस तरह बहुत ही इजीली बना सकते हैं। तो इस वीडियो को आपने कंप्लीट देखना है और साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ ही बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि आपको इस तरह की वीडियोस जो है उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। तो सबसे पहले ये वीडियो बनाने के लिए आपको जाना पड़ेगा प्ले स्टोर में। ये एप्लीकेशन जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो आईफोन पे भी है और एंड्रॉयड में भी है। इसका नाम है कैपकट। कैपकट आपने यहाँ पे सर्च कर लेना है। इसका लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। ये एप्लीकेशन आपने डाउनलोड कर लेनी। ये एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद आपने एक टिकटॉक की वीडियो का, ये वाली जो वीडियो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, इसका मैंने लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में। ये इस पे आपने क्लिक करके ये वीडियो डाउनलोड कर लेनी है। ये वीडियो क्यों डाउनलोड करनी है? क्योंकि इस वीडियो का जो साउंड है वो हमें चाहिए। तो साउंड आपको किस तरह इस वीडियो में जो आप अपनी बनाएंगे उसमें लगाएंगे वो भी मैं आपको बता दूंगा। सबसे पहले आपने यहाँ पे ये 3 डॉट यहाँ पे इस पर क्लिक करके ये सेव वीडियो कर लेना है। वीडियो सेव करने के बाद आपने जो है वो कैपकट एप्लीकेशन जो है वो ओपन कर लेनी है। इसके साथ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरे टिकटॉक प्रोफाइल जो है वो भी मुझे फॉलो भी कर लें और वीडियोस भी लाइक कर दें, क्योंकि इस तरह की मज़ीद वीडियो जो है वो भी मैं टिकटॉक पे डालता रहता हूँ। जितने भी ट्रेंड्स होते हैं वो वहाँ पे मैं बताता रहता हूँ। तो कैपकट एप्लीकेशन जो है वो आपने ओपन कर लेनी है। न्यू प्रोजेक्ट पे आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने यहाँ से अपनी जो है वो फ़ोटोज़, यहाँ पे ये देख रहे हैं ये फ़ोटोज़ का ऑप्शन है, यहाँ पे आपने फ़ोटोज़ पे क्लिक कर लेना है और जो फ़ोटो आप वीडियो में बनाना चाहते हैं वो फ़ोटोज़ आपने सेलेक्ट कर लेनी है। यहाँ पे आप अगर ये एल्बम वाले इस पर क्लिक करेंगे तो आपके जितने भी फ़ोल्डर्स हैं वो यहाँ से ओपन हो जाएंगे और आप इजीली वो फ़ोटोज़ जो हैं वो सिलेक्ट कर सकते हैं। आपने अपनी फ़ोटोज़ जितनी भी जो भी आप करना चाह रहे हैं, वीडियो बनाना चाह रहे हैं, वो आपने सेलेक्ट कर लेनी है। कम से कम 4, 5 या 6, 7 फ़ोटोज़ जो है वो आपने सेलेक्ट कर लेनी है। तो मैं यहाँ से अपनी जो है वो कुछ फ़ोटोज़ जो है वो सेलेक्ट कर रहा हूँ और ये मैंने 6 फ़ोटोज़ जो हैं वो सिलेक्ट कर ली हैं। ये कुछ देर लेगा। उसके बाद आपने सबसे पहले यहाँ पे जो है वो ऑडियो पे क्लिक करना है। ऑडियो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं तीसरे नंबर पे एक्सट्रैक्टेड, यहाँ पे आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो वीडियो आपने टिकटॉक की मेरी डाउनलोड की है उस पर आपने क्लिक करना है। ये वाली वीडियो आप देख रहे हैं सबसे ऊपर है, इस पर आपने क्लिक करना है और इंपोर्ट साउंड ओनली, ये देखिए नीचे लिखा आ रहा है ना। तो आपने वीडियो जो डाउनलोड की थी उसका मकसद यही था कि हम उसमें से जो उसका साउंड है वो निकाल सकें। वो साउंड निकालने के बाद कुछ इस तरह ये नीचे जो है ये वाला आप देख रहे हैं ये साउंड है। यहाँ पे जो है वो साउंड आ गया हमारे पास। हमने जो है वो पिक्चर्स भी ऐड कर ली हैं। अब जो पहली पिक्चर है उसकी आपने ड्यूरेशन जो है, यानी वो पिक्चर कितनी देर तक जो है वो शो हो, वो ऑलमोस्ट आपने 10 से 13 तक रखनी है। वो आपने किस तरह रखनी है, ये आपने इस पिक्चर पे ओके करना है, सेलेक्ट करनी है और ये वाला आप देख रहे हैं वाइट कलर का, इसको आपने खींचते जाना है। जितना खींचते जाएंगे ये उतना बताता जाएगा। ये ऊपर देख रहे हैं आप सेकंड बता रहा है, तो हमने इसको करना है 10 सेकंड पे। ठीक है, तो ये 12 सेकंड पे मैंने कर दी है। ये इसके साथ था यहाँ से आप खींच के जो है इसका वॉल्यूम ऑडियो वो भी ऊपर नीचे कर सकते हैं। ये पहली जो तस्वीर है वो आपने 10 सेकंड पे रखनी है। दूसरी तस्वीर जो भी है वो आपने 5 सेकंड पे रखनी, 0.5 सेकंड पे रखनी है। याद रखिएगा, पहली तस्वीर जो है वो आपने रखनी है 10 या 12 पे और जो दूसरी है वो साउंड के लिहाज से आप देख लीजिएगा कि कहाँ पे वो जो पहले वाला जो साउंड है वो ख़त्म हो रहा है। तो बाकी जो पिक्चर्स हैं वो आपने कम करते जाना है 0.5 सेकंड। ये देखें यहाँ पे ऊपर सेकंड भी चल रहे हैं, एरो आपको दिखा रहा होगा। तो ये आपने 0.5 पे जब आ जाए तो आपने वहाँ पे बंद कर देनी है और आप खुद से भी साउंड चला के देख सकते हैं कि कौन सा साउंड कहाँ पे ख़त्म हो रहा है, तो हमें कहाँ पे वो पिक्चर को ख़त्म करना है। आपने पहली जो है वो 10 पे रखी, मैंने दूसरी 0.5 पे रखी, तीसरी भी मैं 0.5 पर ही रखूँगा। तीसरी पिक्चर को मैंने सिलेक्ट करके रख दिया 0.5 पे और उसके बाद वाली जितनी भी पिक्चर्स हैं फिर वो आपने 0.5 पर ही रखनी है। तो ये तकरीबन आपको 5 से 6 मिनट लगेंगे। आपकी जो वीडियो है वो बिल्कुल एकदम शशकेदार जो है वो एडिट हो जाएगी।
یہ میں آپ کو لائیو دکھا رہا ہوں کہ کس طرح آپ نے اس کا جو ڈیوریشن ہے پکچر کا وہ سیٹ کرنا ہے۔ 0.5 پہ میں نے کر دیا۔ یہ لاسٹ پکچر ہے، یہ بھی میں کر دیتا ہوں 0.5، ٹھیک ہے، یہ میں نے کر دی 0.5 پہ۔ اب آپ یہاں پہ اور بھی پکچرز ایڈ کر سکتے ہیں۔ یہ یہاں پہ اینڈنگ کا آپشن کیپ کٹ آ رہا ہے، یہاں پہ آپ نے اینڈنگ پہ کلک کر کے یہ ڈیلیٹ کر دینا ہے، اور یہاں پہ جو اور تصاویر ہیں اپنی وہ ایڈ کر لینی ہے۔ اب دیکھیں یہ پکچرز ایڈ ہو گئی ہیں، ہم نے ڈیوریشن سیٹ کر لی ہے۔ اب جو ہے وہ ہم نے افیکٹ ڈالنا ہے۔ اب میں نے یہ والی پکچر ہے، اس پہ کلک کیا، کلک کرنے کے بعد میں کلک کروں گا، یہ نیچے اینیمیشن کا بٹن آ رہا ہے، اینیمیشن پہ کلک کروں گا۔ اینیمیشن پہ کلک کروں گا تو یہ تیسرے نمبر پر ہے کومبو، کومبو پہ میں سلیکٹ کروں گا۔ کومبو پہ سلیکٹ کرنے کے بعد آپ نے یہاں پہ آگے آگے کرتے جانا ہے، آگے کرتے جانا ہے، اور یہاں پہ ایک افیکٹ آئے گا جو ہے وہ بائسیکٹ 1 اور بائسیکٹ 2 پہ کلک کر لینا ہے۔ یہ دیکھیں بائسیکٹ 2 ہے، یہ اس پہ میں کلک کر کے آپ کو دکھا دیتا ہوں، تو یہ دیکھیے جی اس طرح کی آپ کی پکچر جو ہے، یہ والا افیکٹ جو ہے وہ پکچر میں لگ چکا ہے۔ آپ نے ٹائم کے لحاظ سے سلیکٹ کر لینا ہے کہ کہاں پہ یہ جا کے افیکٹ ختم ہو۔ اب جو دوسری پکچرز میں آپ نے کون کون سے لگانے ہیں، دوسری پکچر جو ہے وہ آپ نے سلیکٹ کر لینی ہے۔ اس کو اس طرح کریں گے نا تو یہ جو ہے وہ بڑا چھوٹا ہوتا جائے گا، اس طرح کی آپ دیکھ رہے ہیں، دونوں ہاتھوں سے زوم ان اور زوم آؤٹ کریں گے نا تو یہ آپ کو ڈیوریشن ٹائم اتنا ہی رہے گا، لیکن یہ آپ کا جو پروجیکٹ ہے نا یہ اس طرح بڑا ہو جائے گا اور آپ اس پہ ایزیلی سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ آپ نے دوسری پکچر پہ سلیکٹ کر کے یہاں پہ آپ نے یہ جو وائٹ والا ایریا ہے نا اس پہ کلک کرنا ہے، یہاں پہ آپ نے اینیمیشن سلیکٹ کرنی ہے کہ دوسری پکچر جو ہے وہ آئے تو کس طرح کا افیکٹ آئے۔ یہ دیکھیں اس طرح کا افیکٹ آ رہا ہے، یہاں سے آپ نے ڈیوریشن سلیکٹ کر لینی ہے کہ کتنا ٹائم کتنا رہے، تو یہ دیکھیں اس طرح یہ ہو گیا۔ اس کے بعد میں نے پکچر کی اینیمیشن سلیکٹ کرنی ہے، کومبو پہ گیا، اینگل یہ والی میں نے یہ والی کر لی ہے، جو بھی آپ سلیکٹ کرنا چاہ رہے ہیں۔ یہ دیکھیں اس طرح۔ اب میں آپ کو شروع سے پلے کر کے دکھاتا ہوں میں نے جتنی بنائی ہے۔ یہ دیکھیں یہ اس طرح آپ کی ویڈیو چلتی جائے گی، ایک پکچر ہو گئی، ٹھیک ہے، ایک پکچر چل رہی ہے۔ یہ ساؤنڈ کے لحاظ سے چلیے میں ساؤنڈ نہیں دکھا رہا کیونکہ کاپی رائٹ کا ایشو آ سکتا ہے۔ تو یہ دیکھیں اس طرح آپ بہت ہی ایزیلی یہ ویڈیو بنا سکتے ہیں۔ اگر آپ تھوڑا بہت بھی ویڈیو ایڈیٹنگ کے بارے میں جانتے ہیں تو آپ ایزیلی یہ بہت اچھی کر کے بنا سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کو نہیں آتی تو جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے آپ اس طرح سارے سٹیپس فالو کریں گے۔ میری ویڈیو کو اگر آپ نے کمپلیٹ دیکھا ہے تو آپ کو مکمل انفارمیشن اس چیز کے بارے میں مل چکی ہوگی۔ میں نے 2 پکچرز آپ کو ایڈٹ کر کے دکھائیں، باقی جو بھی ہے آپ یہاں پہ اینیمیشنز جو ہے وہ جب فریم چینج ہو رہا ہے وہاں پہ آپ اینیمیشن لگا سکتے ہیں، اس کے بعد اس پکچر پہ اینیمیشن لگا سکتے ہیں کہ وہ پکچر کس طرح شو ہو۔ تو آپ مختلف قسم کی یہاں پہ اینیمیشنز لگا کے اس اپنی ویڈیو کو بہت ہی اعلیٰ قسم کی ایڈٹ کر سکتے ہیں۔ یہ والا افیکٹ جو ہے وہ میں نے اپنی تیسری پکچر پہ لگا دیا ہے۔ تو آپ اس طرح جو ہے وہ ساری ویڈیو ایڈٹ کر کے اچھی سی ویڈیو بنا کے آپ نے جو ہے جب کمپلیٹلی ایڈٹ کر لینی ہے تو سب سے اوپر یہ ایک اپلوڈ کا نشان آ رہا ہے، یہاں پہ آپ نے اوکے کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ اس کے اوپر اوکے کریں گے تو یہاں پہ ریزولوشن کا آئے گا، آپ نے 1080p پہ اور فریم ریٹ 30 پہ رکھنا ہے اور یہاں پہ ایکسپورٹ پہ کلک کر دینا ہے۔ یہ ویڈیو اب یہ دیکھ رہے ہیں آپ، یہ لائن چل رہی ہے، یہ ایکسپورٹ جب کمپلیٹ ہوگی تو یہ ویڈیو آپ کی ایکسپورٹ ہو جائے گی۔ تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا کیونکہ اس طرح کی بہت ہی امیزنگ ویڈیوز میں اپلوڈ کرتا رہتا ہوں۔ میری ٹک ٹاک پروفائل کو فالو کرنا مت بھولیے گا تاکہ اس طرح کے مزید ٹرینڈز جو ہیں ٹک ٹاک کے وہ آپ کو دیکھنے کو ملیں۔ تو آپ یہاں سے ویڈیو کو آپ نے جو بنائی ہے کیپ کٹ سے وہ ڈائریکٹلی شیئر بھی کر سکتے ہیں ٹک ٹاک پہ اور ادر پلیٹ فارم پہ بھی شیئر کر سکتے ہیں۔ تو ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔